उन फैसले तहत पंजाब अंदर 14 मई ते चूंडनि जी तारीख़ कोर्ट सगोरी ॾिनी आहे ऐं उन हवाले सां घुर्बल कदम तोड़े पूरो फॉलो प्लान बि फॉलो करण जे लाइ इलेक्शन कमीशन के हिदायतूं जारी कयूं वयूं। उन तहत अॼु इलेक्शन कमीशन नाज़रीन पंजाब अंदर जेके इलेक्शन थियणियूं आहिनि 14 मई ते सुप्रीम कोर्ट जे हुकुम खे अमल दरामद करण जो आगाज़ करे छॾियो आहे ऐं उन तहत नाज़रीन 14 मई ते चूंड थियण जे लाइ कागज़त जेके नामज़दगी वारा कागज़ आहिनि उन में अपीलूं दाख़िल करण जी आख़िरी तारीख़ 10 अप्रैल इलेक्शन कमीशन पारां ॼाणाई वई आहे ऐं जेके उन खां सवाइ निगरान जेका हुकूमत आहे उन सां पिणु राब्तो करण जो फ़ैसिलो थियो आहे ऐं इन ॾस में अदालत इहा हिदायत बि कई आहे इलेक्शन कमीशन खे त जेकॾहिं का बि अव्हांखे रंडक साम्हूं अचे इन समूरे प्रोसेस खे या कोर्ट जे ऑर्डर खे इम्प्लीमेंट कराइण में त उन ॾस में कोर्ट खे इन्फॉर्म कयो वञे, कोर्ट सां उन ॾस में राब्तो कयो वञे। ही सूरत हाल नाज़रीन अॼु जी ताज़ी सूरत हाल आहे। ॿिए पासे हुकूमत पंहिंजी पोज़ीशन हिन फ़ैसिले अचण खां अॻु बि वाज़े कई त हीउ फ़ैसिलो छाकाणि त अक़लियती फ़ैसिलो आहे ऐं हीउ फ़ैसिलो नाक़ाबिले अमल आहे, असीं हिन फ़ैसिले खे नथा मञूं। अॼु के प्रोग्राम में नाज़रीन डिस्कस कंदासीं त हिकु त जेको हीउ मामिलो नज़र अचे पियो त इलेक्शन कमीशन आगाज़ करे चुकी आहे सुप्रीम कोर्ट जे फ़ैसिले ते अमल दरामद लाइ, पर जेकॾहिं अञा ताईं हर को इहो पुछे थो ऐं हर कंहिंजे ज़हन में इहो सुवालु आहे त छा वाक़ई इलेक्शन पंजाब अंदरि 14 मई ते थींदी इन सूरत हाल में जेका कन्फ्रंट्रेशन नज़र अचे पई मुख़्तलिफ़ फॉरम्स ते ऐं जेकॾहिं नथी थिए त उन खां पोइ जो मंज़रनामो कहिड़ो हूंदो, उन ते ज़रूरु अव्हां ॿुधो हूंदो त ख़ुदि जेके सियासी पार्टियुनि जा सीनियर अॻवान आहिनि उहे बि इहे ॻाल्हियूं कनि था त हीउ जेको अदालती निज़ाम आहे बहरान आहे इहो तमामु घणो ख़तरनाक आहे, न रुॻो इन सियासी निज़ाम जे लाइ पर तमामु घणो ख़तरनाक आहे इन मुल्क जी पार्लियामेंट जी बालादस्तीअ जे लाइ, निज़ाम जी बालादस्तीअ लाइ, आइन जी बालादस्तीअ लाइ। उन करे हिन खे ॾिसणो पवंदो ऐं असीं हथ ॿधी या दरख़्वास्त बि कयूं था, इल्तिजा बि कयूं था जेके हिन ॾस में कुझु करे सघनि था त हिन वक़्तु हिन खे बचाइण जो वक़्तु आहे। त उन सूरत में कहिड़ो मंज़रनामो बीहंदो जेकॾहिं हीउ 14 मई ते इलेक्शन नथी थिए। हिकु ॿियो सुवाल बि काल्ह खां वठी फ़ैसिले खां पोइ ज़ेर बहस आहे त हीअ हुकूमत जेका अॻु वाज़े करे चुकी ही हिकु फ़ैसिलो वफ़ाक़ी कैबिनेट में वरितो वियो उन खां पोइ हुन जो इज़हार कयो वियो, छा हुकूमत दुरुस्त तरीक़ो इख़्तियार कयो आहे अदालती फ़ैसिले ख़िलाफ़, छा उन खां सवाइ हुकूमत वटि के ॿिया ऑप्शन्स बि थी सघनि था या मौजूदु आहिनि ऐं जीअं त टाइम तमामु घटि आहे, 1 महीनो बचो आहे त हुकूमत ॿियनि कहिड़नि ऑप्शन जो इस्तेमालु करे सघे थी या जेको हीउ तरीक़ो इख़्तियार कयो वियो आहे ॿुधायो पियो वञे विदाउट चैलेंज करण जे या कंहिं ॿी शइ जे उहो केतिरो दुरुस्त आहे। उन समेत जेके ॿिया कानूनी सवाल पैदा थियनि था उनखे अॼु के प्रोग्राम में डिस्कस कंदासीं। जेको पैनल मूंसां गॾु मौजूदु आहे उनजो तारुफ़ सां कराईंदसि। कराची स्टूडियो में मूंखे जॉइन कयो आहे नाले वारा कानूनदान आहिनि तज़िया निगार आहिनि बैरिस्टर ज़मीर हुसैन साहब मूंसां गॾु कराची स्टूडियो में मौजूदु आहिनि, सिद्दीकुल फारूक साहब आहिनि नून लीग जा सीनियर अॻवान आहिनि, वीडियो लिंक ते मूंसां गॾु अॼु के प्रोग्राम में शरीक हूंदा। नुसरत वाहिद साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जी MNA आहिनि, मूंसां गॾु फ़ोन लाइन ते मौजूदु आहिनि ऐं सहर कामरान साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सां जो तालुक़ु आहे, सेनेटर आहिनि, सीनियर अॻवान आहिनि, उहे पिणु अॼु के प्रोग्राम में मूंसां गॾु शरीक हूंदियूं। मां सभिनी खे वेलकम कयां थी हिन प्रोग्राम में। अवां सभिनी जी इजाज़त सां ज़मीर साहब तव्हां खां आगाज़ कंदसि गुफ़्तगू जो। सवाल कुझु पैदा थिया, कुझु मां ज़िक्र इंट्रो में बि कयो ऐं कुझु शयूं अवां असांखे बहितर सम्झाईंदो। कीअं ॾिसो पिया सूरत हाल जेका फ़ैसिलो साम्हूं आयो हाणे ताज़ी डेवलपमेंट आहे, इलेक्शन कमीशन आगाज़ कयो आहे इम्प्लीमेंट कराइण जो, मामला केॾांहुं वेंदे ॾिसो पिया? थैंक यू सो मच नाज़िया। हाणे अर्ज़ु इहो आहे त जीअं मूं पहिरियों बि हिकु प्रोग्राम में अव्हांखे चयो त अदालतुनि जी हीअ जेकी इंटरवेंशन आहे इहा मामलात खे हल करण जे जाइ ते अञा उलझाए थी। ठीकु ज़मीर साहब, जेकॾहिं गुफ्तगू असीं उर्दू में रखूं हा छाकाणि त असांजे जेके पैनलिस्ट हैं तो मैं वही अर्ज़ कर रहा हूँ कि जैसे ये अदालती फैसला आने के बाद ये एक वाज़े अदालती बहरान हो गया है। आपने सुना होगा कहीं पे ये होता था कि सियासी बहरान होता था, आइनी बहरान होता था, इंतज़ामी बहरान होता था, मगर इस बेंच की जब से यहाँ से ये इलेक्शन वाला इशू इस बेंच ने CCPO लाहौर के केस के मामले से लिया है तो वहाँ से इसने फिर इस शक्ल में आके अदालती बहरान का भी इसने बनाया। तो अदालती बहरान जो है वो बजुज़ उसके कि बाकी तमाम स्टेक होल्डर्स को या पार्लियामेंट को या एग्जेक्टिव्स को मानना चाहिए था, उससे पहले अदालत के अंदर से भी जजेस के राय से भी ये चीज़ वाज़ेह हो रही है कि ये एक वाज़ेह अदालती बहरान है। और अदालती बहरान न हमारे हक़ में है, न खुद इदारे के हक़ में है, न आवाम के हक़ में। इसके जो इम्पेक्ट्स हैं वो सियासत पे, रियासत पे और आवाम पे वाज़ेह ऐसे पड़ेंगे जिसका ख़मियाज़ा शायद हम सबको भुगतना पड़े। तो ये सूरत हाल ये है कि अभी अदालत पे ये सवालात जो ख़ुद पे हैं
सबसे पहले अगर उनको वो कंसीडर करते, उन पे वो गौर खोज करते, तो शायद कि ये सूरत हाल इस तरह की न बनते कि अब ये हेड ऑफ कोलिजन हो गया। अब हेड ऑफ कोलिजन क्या है कि पार्लियामेंट, एग्जेक्टिव्स अकॉर्डिंग टू दिस सिचुएशन अदलिया के सामने आ गए हैं और चीफ साहब का एक ग्रुप बन गया है और दूसरी बाकी जो इंडिपेंडेंट माइंड जजेस हैं उनका ग्रुप बन गया है। तो ये कन्फ्यूजन इतनी बढ़ गई है कि जो आई थी सूरत हाल को संवारने के लिए, वो मज़ीद इस तरह पेचीदा कर बैठी है कि अब इस सूरत हाल में हमें यही नज़र आता है कि अल्लाह ही बेहतर करे। क्योंकि अदालत को पहले ये देखना था कि भाई ये जो इशू है, जब से उस पर अपने जजेस की तरफ से कोई ऑब्जेक्शन आए थे, उनके ओपिनियंस आए थे, उनके तहत इसको रिजॉल्व करना था। और अदालत जो होती है वो इस तरह से नहीं होती कि वो किसी भी चीज़ को लेके यूँ बैठ जाए कि वो अवाम और मुल्क के मुफाद के लिए इस तरह की सूरत हाल पैदा करे कि जहाँ पे कन्फ्लिक्ट आ जाए। अब काजी फ़ायज़ ईसा साहब की जजमेंट आई, उसने ये कह दिया कि भाई जो मैं इस सो मोटो केस को हर्ड कर रहा हूँ और सुन रहा हूँ, तो उसके तहत मैं यही कह रहा हूँ कि अभी इस केस को या तमाम सो मोटो केसेस को उसको जो है वो टाइम बिंग सस्पेंड किया जाए, क्योंकि जब तक रूल्स वापसी नहीं होते। क्योंकि अदालत की तरफ से, जजेस की तरफ से ये आवाज़ जब उठी थी तो उसी पस मंज़र में ये जजमेंट आई, उस पर आपने देखा कि सर्कुलर आ गया। अब सर्कुलर जो है वो जुडिशल आर्डर को कैसे सस्पेंड कर सकता है, ये एक अदालती बुहरान की निशानी। फिर आपने क्या किया, उस फैसले को आपने दूसरे केस में जो अभी ये 3 रुकनी बेंच ने दिया, उसमें आके आपने उस काजी फ़ायज़ ईसा के फैसले को सस्पेंड किया। सस्पेंड करने के बाद फिर आपने क्या किया, फ़ौरन एक विदाउट जो है वो जस्टिफिकेशन एक 6 रुकनी बेंच बनाई हम ख्याल जजेस की, और इस इशू को डबल के यानी कि दोबारा उसको टैकल करके इसको के। तो ये तमाम मामलात ऐसे हैं जो अदालती बहरान को बढ़ा रहे हैं। और फिर आगे चल के क्या होता है कि अब हुकूमत है वो इस सिचुएशन में पड़ी हुई है कि जो 4 जजेस हैं जो वाज़ी तौर पे इस सो मोटो जो इलेक्शन से रिलेटेड है उसको कह रहे हैं कि ये मेंटेनेबल ही नहीं है, और उनकी राय को शायद बाईपास किया जा रहा है। और बाईपास करके फिर इस तरह का ये माहौल और इम्प्रेशन दिया जा रहा है कि जैसे अदालत अब डायरेक्ट सियासत में आ गई, और जब सियासी इम्प्रेशन आवाम पे और सियासी जमातों पे पड़ेगा तो फिर ये सूरत हाल तमाम ख़तरनाक होगी। और आगे चल के फिर आपने एक और देखा सूरत हाल कि तमाम सियासी जमातों के वकील जो थे वहाँ मौजूद थे, वो अपने दलाइल देना चाह रहे थे। तो उन्होंने चीफ साहब ने पूछा उनसे कि आप बाइकाट पे हैं? उन्होंने कहा कि हम एहतजाज पे हैं, बाइकाट पे नहीं, हम अपनी जो है वो नुमाइंदगी करेंगे। तो उनको रोका गया, और उसके बजुज़ असद उमर साहब वहाँ तशरीफ़ फरमा थे, उनको सुना गया, उनका व्यूज़ लिया गया। तो ये एक ऐसी सिचुएशन बनी जिसमें सियासी जमातों को, इंतज़ामिया को और इस्टब्लिशमेंट को एक कन्फ्यूजन की सूरत में मुब्तला करके अदालत ने इस बहरान को जन्म दिया है। अब इसका हल जो है वो हल मुझे यही लगता है कि जब तक ये फुल कोर्ट नहीं बैठेगी तब तक ये मामला हल नहीं होगा। ठीक, कन्फ्लिक्ट जो है वो बरकरार है। ठीक, तो ज़मीर साहब एक और सवाल, इसके बाद बाकी पैनल की तरफ आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आपने फरमाया कि एक और नया अदालती बहरान हल होने के बजाय ये अदालती और सियासी बहरान अब मज़ीद बढ़ चुका है, तो ये भी बताइएगा कि आज इलेक्शन कमीशन ने जैसा कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद का आगाज़ कर दिया है, अब ज़ाहिर है उसके लिए जो फ़ंड्स देने या जो दीगर सहूलियात देनी है वो वफाकी सरकार और निगरान हुकूमत को देनी है, लेकिन हुकूमत तो बड़ी वाज़ेह पोजीशन ले चुकी है। उस पर थोड़ी रोशनी फरमाइएगा, क्या हुकूमत की जानिब से जो तरीका इख्तियार किया गया है वो दुरुस्त है, और या कोई और ऑप्शन हो सकते थे बेहतर इस सिचुएशन में हुकूमत के पास? मेरा ख्याल है कि हुकूमत क्या करे, हुकूमत को कंफ्यूज आपकी जजमेंट ने किया है। जो पहले कंपोजिशन थी उसने कंफ्यूज किया, अटॉर्नी जनरल और मुख्तलिफ इदारों के जितने भी वकला थे इस चीज़ को पॉइंट आउट करवाने में हम जो है पेश रहे, और उसको अदालत ने बाईपास किया। अब नतीजतन क्या होने जा रहा है कि अब हुकूमत करेगी क्या, कि एक कंट्रोवर्सी है कि भाई 4 रुकनी फैसला है या 3 रुकनी फैसला है। जब ये अदालत आपस में बैठ के तय नहीं कर पा रही, अगर जब नोट आता है इख्तलाफी तो उसमें उनकी जो तादाद है वो 4 हो जाती है, और वो उस चीज़ को एंडोर्स करते हैं कि मेजॉरिटी हमारी है और को आर्डर ऑफ कोर्ट हम लिखेंगे। तो अब हुकूमत को करना क्या चाहिए, वो खुद उस तरह की सूरत हाल में मुब्तला है कि आया हम इस फैसले को 4 का माने या 3 का माने,
اور دوسری بات کہ جیسے آپ کو یاد ہوگا کہ جسٹس مندوخیل نے ایک اپنے ریمارکس میں اور سوال میں کہا تھا کہ الیکشن کمیشن کو اختیار کس نے دیا، کہ میجارٹی آف ججمنٹ نے جب ہم نے اس کو مل کے جو ہے وہ سو موٹو کی جوزیشن کو ختم کرنے کے لیے یا اس کو جو ہے وہ اس پٹیشن کو نان مینٹینیبل قرار دیا، تو آپ نے یہ پروسیس کیا کیسے؟ تو یہ سوال ہوا. پھر اس چیز کو کوئی کنسیڈر لانے بغیر ایک نیا بینچ آتا ہے، نیا بینچ اب یہ چیز کہتی ہے کہ اس پہ امپلیمنٹ ہو، اور ججمنٹ آپ پڑھیں تو اس سے بہت حیرانگی ہوتی ہے بینگ اے اسٹوڈنٹ آف لا کہ آپ نے ایگزیکٹوس کے پاور بھی استعمال کر لیے، آپ نے الیکشن کمیشن کے پاورز بھی کر لیے، آپ نے منسٹری آف ڈیفینس کے بھی کر لیے، اور پلس میں مانیٹرنگ کے بھی پاورز استعمال کر دیے. شیڈول آپ نے جاری کر دیا، فنڈنگ کو ریگولیٹ آپ کریں کہ اس ٹائم پہ دے دیں، اور یہ چیزیں تمام چیزیں اس طرح کی بنائی گئی ہیں کہ اب وہ حکومت کو باقی کرنے کے لیے رہ کیا گیا. ٹھیک تو جان لیتے ہیں. صدیق الفاروق صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں، سحر کامران صاحبہ اور نصرت باعث صاحبہ بھی ہیں. صدیق الفاروق صاحب، آپ نے تفصیلی سنی گفتگو ضمیر حسین صاحب کی، آپ کیا کہیں گے؟ وہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کے پاس اب ایسی سچویشن میں کیا آپشنس رہ جاتے ہیں؟ کل سے اس پر بڑی بات بھی ہو رہی ہے، لیکن جو ایک آپ کے ہم یہ کہیں کہ کیونکہ جو ماہرین ہیں، ماہر قانون ہیں، ان کی بھی بڑی رائے اس پر ڈیوائیڈڈ نظر آ رہی ہے ساری سچویشن پر. تو کچھ لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ حکومت کے پاس ایک بہتر آپشن تھا کہ وہ چیلنج کر لیتے، وہ چلے جاتے عدالت میں اگر فیصلہ قابل قبول نہیں ہے، لیکن اس طرح سے اجلاسوں میں یا پھر باہر جلسوں وغیرہ میں اس کا اظہار کرنا، اس سے بہتر یہ کہیں رہتا. آپ کیا کہیں گے اس پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ناجیہ. بیرسٹر ضمیر حسین صاحب نے پوری کی پوری تصویر آپ کے سامنے اور ناظرین کے سامنے رکھ دی ہے. اب صورتحال یہ ہے، جو حقیقت ہے کہ ہمارے آئین میں جو ریاست چلانے کا اختیار ہے اس کو 3 حصوں میں تقسیم کیا ہوا. ایک ہے پارلیمنٹ مقننہ، ایک ہے انتظامیہ، اور ایک ہے عدلیہ جوڈیشری. اب اگر پارلیمنٹ یا انتظامیہ عدلیہ کے اختیار بھی سنبھال لے اور انتظامیہ کے اختیارات بھی سنبھال لے، تو پھر عدلیہ کے پاس کرنے کے لیے کیا باقی رہ جائے؟ اب عدلیہ نے یہ کیا ہے، اور عدلیہ کے بھی ایک چھوٹے سے گروپ نے اور متنازع گروپ نے کہ اس نے انتظامیہ کے اختیارات بھی سنبھال لی، الیکشن کمیشن کے بھی سنبھال لی، اور پارلیمنٹ کے بھی ایک طرح سے سنبھال لی. تو یہ سارے کام غیر آئینی اور غیر قانونی تصادم کی راہ پر چلنے والے. 9 رکنی بینچ بنایا تھا اس معاملے کو سننے کے لیے. 2 نے ریکیوز کر لیا کہ ہم نہیں بیٹھتے. پھر اس کے بعد 2 کو چیف جسٹس صاحب نے الگ کر دیا بغیر ان کی مرضی کے، بغیر پوچھے. پھر ایک کر کے پھر 2 دوسرے ججز بھی جو ہیں فاضل وہ الگ ہو گئے. تو 9 رکنی جو بینچ بنایا تھا کہ یہ اتنا بڑا مسئلہ ہے اس کو یہ سنیں، وہ 3 پہ آ گیا. اور 3 میں بھی ایک جج جناب اعجاز الاحسن صاحب وہ ہیں جو پہلے قدم کے طور پر ریکیوز کر چکے تھے، الگ ہو چکے تھے، وہ دوبارہ کیسے آ سکتے ہیں؟ تو دوسرے معنوں میں 2 ججز رہ گئے جو متنازع ہیں. رونا دھونا بھی چیف جسٹس نے کیا اور بہت سی باتیں بھی کی. پھر یہ کہا کہ ہم نے تو صرف یہ دیکھنا ہے کہ الیکشن کمیشن اپنا تاریخ آگے لے کے جا سکتا ہے یا نہیں. اب انہوں نے شیڈیول بھی خود دے دیا، اور جیسا کہ اپنا بیرسٹر ضمیر حسین صاحب نے فرمایا، انہوں نے وزارت دفاع، وزارت خزانہ، فیڈرل گورنمنٹ کے اختیارات بھی خود ہی لے لی. تو یہ سارے کام غیر آئینی، غیر قانونی ہیں. انہوں نے اپنا تنازع حل کرنے کی بجائے 4 ججوں کے 3 کے مقابلے میں 4 ججوں کے فیصلے کو اٹھا کے پھینک دیا. اور 2 متنازع جج جو ہیں، ایک تو بیٹھ ہی نہیں سکتے اعجاز الاحسن صاحب. تو یہ سارے کا سارا جو اس وقت یہ گھڑبس کریٹ کیا ہے
तनाज़ा बनाया है, टेंशन बनाई है, वो दर हकीकत चीफ जस्टिस साहब ने ज़िद, अना और जनाब इख्तियारात अपने हाथ में लेके मुल्क को ख़राब करने की वजह से ये साफ किया है। इसका इलाज और इस सूरत हाल से मुल्क को निकालने के लिए हुकूमत मशावरत कर रही है। हुकूमत इस सूरत में इनके फैसला कैसे मान सकती है? दूसरे सूबे में भी जो है वो कोई नहीं है, वो उसमें तो कुछ किया नहीं है। ये पंजाब पे सारी इनायतें, ये क्यों? इसलिए मैं समझता हूँ कि इसके ज़िम्मेदार सिर्फ एक शख्सियत है और वो हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट। और इस सिलसिले में आइनी और क़ानूनी रास्ता हुकूमत को, वकला बिरादरी को इख्तियार कर। ठीक ठीक सदीकुल फारूक साहब, आपने कहा कि मशावरत का अमल जारी है। मेरे साथ सहर कामरान साहबा भी हैं। सहर साहबा, मेरी आवाज़ आप तक पहुँच रही है? जी जी, आपकी आवाज़ आ रही है। सहर साहबा, सदीकुल फारूक साहब आपको आपने सुना, बैरिस्टर ज़मीर हुसैन साहब को भी आपने सुना। मुझे ये बताइएगा कि जैसे सदीकुल फारूक साहब ने फरमाया कि इस वक्त जो अवेलेबल ऑप्शंस हैं, हुकूमत इस पर मशावरत कर रही है कि कैसे आगे बढ़ना है। लेकिन अब चूँकि जैसे कि हमने प्रोग्राम के आगाज़ में जिक्र किया कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर अमल दरामद का आगाज़ शुरू किया जा चुका है। टाइम बड़ा कम है क्योंकि बताया गया है कि 14 मई को ये इलेक्शंस होने हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले के हुक्म के तहत। अब हुकूमत क्या करने जा रही है? अब ये कब तक मशावरत का जो ये प्रोसेस है, ये कितना वक्त लेगा? मज़ीद हुकूमत चैलेंज करने का इरादा रखती है, कुछ और हुकूमत सोच रही है? ये कब तक चीज़ें वाज़ेह होंगी? हमारी तारीख बहुत ब्याह है और अदलिया ने अपने वकार पे खुद हमला किया। यानी एक ये भी कहें कि ये एक जो है सिर्फ अदालती बहरान है, ये सियासी बहरान है, ये आईनी बहरान है, ये इंतजामी बहरान है और पाकिस्तान को एक ऐसे बहरान का शिकार कर दिया है। मुझे नहीं पता कि इसका हुकूमत के पास कितने ऑप्शंस हैं और क्या करना चाहिए। लेकिन ये जो आज हो रहा है, मुझे अब याद आ रहा है कि जब नुस्खा टावर गिर रहा था, मुझे जब याद आ रहा है कि जब अदलिया के मुतनाज़ा फैसलों की वजह से पाकिस्तान के पास भारी जुर्माने आए हुए, और मैं कैसे भूल जाऊं कि कल का वो 73 देश जिस दिन शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का अदालती कत्ल हुआ था और बेंच फिक्सिंग की बुनियाद जब डली थी, वो याद करना होगा ना कि किस तरीके से जो है ऐसा बेंच मैनेज किया गया था जिसमें पाकिस्तान के ही नहीं दुनिया के अजीम तरीन लीडर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का अदालती कत्ल हुआ था और आज तक हम इंसाफ के मुंतज़िर हैं। वहाँ फैसले नहीं आते। जहाँ गरीब लोग अपने इंसाफ के लिए दरवाजे खटखटाते हैं, वहाँ फैसले नहीं आते। मगर ये जो जिस किस्म के फैसले आज हो रहे हैं, पहले बहुत जद्दोजहद के बाद, बहुत कुर्बानियों के बाद, शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की शहादत के बाद ये बड़ा मुश्किल से मुमकिन हुआ था कि कोई असेंबली 5 साल की मुद्दत पूरी करे। ठीक है, वजीर आजम जो है वो तब्दील हुए, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब भी तब्दील हुए और उसकी जगह जो है राजा परवेज अशरफ साहब आए। नवाज शरीफ साहब को भी जो है बरतरफ होना पड़ा, नवाज शरीफ साहब को भी डिस्क्वालीफाई किया गया, उनकी जगह शाहिद खाकान अब्बासी आए। लेकिन सियासतदानों ने बड़े तदब्बर के साथ असेंबलियों को उनकी मुद्दत पूरी करनी थी क्योंकि उसके लिए हमने कुर्बानियां दी थी। इमरान खान साहब 2014 में भी सड़कों पे थे और अवाम को तरकीब दे रहे थे कि हुंडी से पैसा भेजो, सरकारी इमलाक पे हमले करो, जलाओ और गिराओ। हुकूमत में आए तो तब भी उनका रवैया ये था कि वो अहम तरीन कौमी सलामती के मामलात पे या पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स में हिस्सा उन्होंने नहीं लिया, या जहाँ पे सिर्फ उनको एक 1 मैन शो या एक बहुत ही एक कथन दी कि जी सदर का खिताब है या कोई ऐसा मामला है जिससे वो तशरीफ लाए, एक मेहमान अदाकार की तरह पार्लियामेंट में आए और पार्लियामेंट से चले गए। न उन्होंने पार्लियामेंट की तौकीर को समझा, न उसकी अहमियत को समझा। अगर वो वजीर आजम नहीं रहे तो आइन कहाँ कहता है कि अगर किसी पार्टी का सरबराह वजीर आजम नहीं है तो असेंबलियों से इस्तीफे दे दें, या आपके पास हुकूमत भी हो सूबों में तो आप असेंबलियां तहलील कर दें इसलिए कि आप वजीर आजम नहीं है। यानी किसी एक शख्स की जात के लिए आइन, पार्लियामान, जमहूरियत, हर चीज की कुर्बानी दे दी जाए। यानी इमरान खान साहब को अगर पार्लियामेंट के अंदर अपनी हुकूमत बनानी थी तो भाई थी ना, आपकी कोई केपी में भी थी, आपकी पंजाब में भी थी। आप अगर वजीर आजम नहीं थे तो बाकी मेंबरान जो कि इलेक्शन लड़के 5 साल के लिए आए थे उनका क्या कसूर था? इमरान खान साहब ने अपनी पार्टी के मेंबरान के साथ भी ज्यादती की, पार्लियामान के साथ भी की, आइन के साथ भी की, जमहूरियत के साथ भी की। और अब जो ये फैसले
مجھے بتائیں آئین میں تو پھر بہت ساری باتیں ہیں نا, پھر تو آپ کی جو ہے وہ سینسس بھی ہونا ہے, پھر آپ کا جو ہے وہ اسی کے مطابق آپ کا جو ہے وہ الیکشن بھی ہونا ہے, پھر آپ کا جو ہے وہ 2 صوبوں کے اندر جو ہے آج الیکشن ہو جائیں گے, تو ایک مسلسل کے ہر تمام آج کے بعد ہمیشہ یہی ہوتا رہے گا کہ 2 صوبوں کی حکومتیں الگ بنیں گی اور جنرل الیکشن الگ ہوں گے. کیا اس کے بعد اگر یہ رزلٹ عمران خان صاحب کو 1.5 اکثریت نہ ملی تو کیا وہ جو رزلٹ آئیں گے ان کو وہ مان دیں گے یا دوبارہ سڑکوں پہ ہوں گے؟ عمران خان صاحب بائی الیکشن لڑتے ہیں اور اس کے بعد حلف نہیں لیتے, انہوں نے تو ایڈونچر بنا دیا ہے. یعنی پاکستان میں مسلسل سیاسی عدم استحکام جس کو اب مزید جو ہے بڑھا دیا ہے اس عدالتی فیصلے نے. میں کہتی ہوں آپ ہماری بات نہ سنیں, آپ حکومت کی بات نہیں سنیں, عدلیہ کے اندر جو آوازیں آ رہی ہیں ان کو تو سنیں. آج عدلیہ کے اندر بھی ایک آمریت ہے, یعنی ایک شخص کو فیور کرنے کے لیے ایک عدالتی بحران بھی پیدا کر دیا گیا ہے. ایک جو ہے نا ایک عدم اعتماد, یعنی عدلیہ کا تو وقار ہونا چاہیے تھا, ایک یقین ہونا چاہیے تھا, ٹرسٹ ہونا چاہیے تھا عوام کا کہ جی یہاں سے انصاف ملتا ہے. اب یہ پتہ لگ گیا یہاں انصاف ملتا نہیں ہے, یہ انصاف مینیج کیا جاتا ہے, مرضی کا انصاف. تو جو مرضی کا انصاف ہے تو دیکھیں ہم تو ویسے ظلم کا شکار ہے. ہم تو چیخ کے کہہ رہے ہیں ہمیں جو ہے آپ فیصلہ دیں, ہمارا حق دیں. شہید ذوالفقار علی بھٹو کی جو آپ کے عدالت کے اندر پینڈنگ اپیل ہے اس پہ فیصلہ دیں, پریزیڈنٹ کے دفتر سے اس پہ فیصلہ دیں. آپ بتائیں کہ آپ اس عدلیہ سے جرم ہوا ہے اور آج یہ جو ہوا ہے اس کا بحران کا, یعنی آپ بتا رہے ہیں کہ جی آپ جو ہے وہ فنڈ دے دیں گے. بھائی آپ نے جو رکھے ہوئے فنڈ ڈیم فنڈ کے آپ وہ نکال دینا, اب وہ دیں حکومت کو واپس. یعنی نہ اس عدلیہ کو پاکستان کے انتظامی معاملات کیسے چل رہے ہیں ان سے دلچسپی ہے, نہ ان کو سیکورٹی معاملات سے, انہوں نے ہر چیز کو مینیج کرنی ہے. یہ ان کے کسی کے گھر گرے تو ان کو احساس ہو کہ نسخہ ٹاور کیسے گرا تھا, ان کو پتہ چلے کہ پریکوڈیک کا معاملہ یا جو ہے وہ آئی چیز تک کس طریقے سے کمپلیکیٹڈ ہوا تھا. ان کو تو فرق نہیں پڑتا, انہوں نے تو ایک بیٹھ کے اپنے جو ہے ٹھیک سے صاحب میرے ساتھ نصرت واحد صاحب بھی ہیں, ان سے بھی جان لیتے ہیں. اس کے بعد پھر جو پارلیمنٹ سے کچھ دن پہلے ایک بل آیا ہے اور پارلیمنٹ کس طریقے سے ان سارے معاملات میں, کیونکہ پارلیمنٹ سپریم ہے تو پھر وہ کیسے سپریم کورٹ کے ان فیصلوں کو یا جن ایشوز کا جن معاملات کا آپ نے یا صدیق الفاروق صاحب نے ذکر کیا کیسے اس کا راستہ روک سکتی ہے, اس کو بھی ضرور بات کریں گے. نصرت واحد صاحبہ آپ کیا کہیں گی؟ ایک رائے سامنے آ رہی ہے حکومت کی, ایک رائے وہ ہے جو سامنے آتی ہے جو ماہر قانون ہے, جو قانون کو سمجھتے ہیں, اور ایک رائے وہ بھی ہے جو خود عدالت کے اندر سے اس گھر سے اندر سے آوازیں آ رہی ہیں. اب کیا کہیں گی ساری صورتحال پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ آپ کا. دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت جو سب سے زیادہ اپریٹ بیان کوئی دے رہا ہے تو وہ کھوسا صاحب ہیں اور اعتزاز احسن صاحب ہیں, کیونکہ بہت پرانے اور منجھے ہوئے لائر بھی ہیں اور بہت زیادہ سمجھتے بھی ہیں اس بات کو. انہوں نے سپریم کورٹ کے فیصلہ آنے سے بہت پہلے کہہ دیا تھا کہ یہ غلط جو لوگ چاہ رہے ہیں کہ 90 ڈیز سے آگے چلا جائے تو 90 ڈیز سے آگے نہیں جا سکتا. 91 دن ہو سکتے ہیں, 90 دن سے اوپر نہیں جا سکتا, پیچھے بے شک ہو جائے. لیکن ظاہر حالات ہوتے ہیں اس طرح کی, جس طرح بے نظیر کی ڈیتھ ہوئی اور سارا کچھ ہوا, اس میں تھوڑا سا الیکشن آگے گئے, لیکن الیکشن ہوئے تو ابھی بھی جس طرح انہوں نے ڈیٹ دی ہے اس کو 30 اپریل سے آگے کر دیا ہے تھوڑا سا. لیکن اس سے فرق اس لیے نہیں پڑ رہا کہ الیکشن کی ہونا ضروری تھا, اس وقت الیکشن ہونا ضروری تھا, کیونکہ جب اسمبلیاں توڑی گئی اس کے 90 دن کے اندر ہونا چاہیے. اعتزاز احسن کے بقول اور خدا صاحب کے بقول کہ جو بھی یہ لوگ ایفرٹ کر رہے تھے وہ پیپلز پارٹی نہیں تھی اس میں بہت زیادہ آگے. وہ چاہتے تھے کہ الیکشن ہو, وہ چاہتے تھے کہ یہ چیزیں ٹھیک ٹھیک چل رہی ہوں. اسی لیے اعتزاز احسن اور خدا صاحب بار بار اس بات کو محسوس کر رہے تھے کہ یہ والی چیزیں نہیں ہونی چاہیے, حکومت کو ناکامی ہوگی. اور ہم نے دیکھا کہ وہ 3 بینچ 7 بینچ 5 بینچ یہ اس طرح کی باتیں وہ کرتے رہے, اس سے فرق نہیں پڑتا. سپریم کورٹ از دا موسٹ سپریم تھنگ ان پاکستان, اسٹل دا موسٹ سپریم تھنگ. تو اگر اس میں جو فیصلہ کریں گے اس کے حساب سے ہوگا. آئین کو توڑا نہیں جا سکتا, آئین کو خراب بھی کیا جا سکتا. پیپلز پارٹی ہی وہ جماعت ہے جس نے آئین بنایا. اب اگر ان کے لوگ آ کے یہ بات کر رہے ہوں گے کہ جی آئین کو توڑ دیا جائے اور اس کو اتنے دن کر دیا جائے تو وہ میرے خیال میں اٹس ناٹ اے سوٹیبل تھنگ.
لیکن ابھی جو کل جو آیا ہے فیصلہ اس پہ حکومت نے ظاہر ہے وہ ایک رات پہلے بھی اور اس دن بھی کل بھی بار بار اس کی میٹنگ ہو رہی ہیں، کانفرنسز بلائی جا رہی ہیں، فلاں ایسا سب کر رہے ہیں وہ لوگ، لیکن اس سے بھی فرق نہیں پڑتا ہے جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے۔ پنجاب نے کہہ دیا ہے کہ وہ کروائے گا الیکشن وقت کے اوپر، اسی طرح ظاہر ہے کہ بھی کروائے گا، تو اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ ہم نے تو یہاں تک آفر کی ہے کہ آپ کو اگر پیسے کی تنگی ہے تو ہم بات کرتے ہیں اپنے جتنے ہمارے پاکستانی باہر ہیں، وہ 1 منٹ میں اتنے پیسے بھیج دیں گے کہ آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ کون سے پیسے کی بات کر رہے ہیں۔ پھر جہاں تک آپ کہتے ہیں کہ جی انٹیریئر منسٹر صاحب فرماتے ہیں کہ ہمارے پاس لوگ نہیں ہیں سیکورٹی کے لیے، تو لوگ صرف آرمی کے تو نہیں ہوتے نا، ایئر فورس کے بھی ہوتے ہیں اور نیوی کے بھی ہوتے ہیں، ان کے بھی جوان بلائے جائیں، ڈیوٹی لگانی ہے نا ان کی، کہ باہر کھڑے ہو دیکھ کے بےایمانی نہ ہو رہی ہو، بس اتنی سی چیز ہے، تو اس میں تو کوئی ایسی چیز لیکن نصرت صاحبہ حکومت تو یہ کہہ رہی ہے کہ یہ تو ساری چیزیں بڑی بعد میں آتی ہیں، وہ اس سے پہلے کہتے ہیں کہ فیصلہ ہی اقلیتی ہے، اور اگر فیصلہ اقلیتی ہے تو اس کے ماننے کا فیصلہ یہ فیصلہ ہے ہی نہیں، اس کے ماننے کا کوئی جواز ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اقلیتی اور دوسری چیز تھی، یہ اس کا کوئی وجود ہی نہیں ہے۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ کا ہے، چاہے وہ 5 کا ہوتا ہے، یہ بالکل جیسے شروع میں نے آپ سے بات کی، یہ 7 کا ہوتا ہے، یہ 9 کا ہوتا ہے، اس سے فرق نہیں پڑ رہا۔ وہ جو بھی سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، چیف جسٹس آف پاکستان کا فیصلہ سنایا ہے، اینڈ وی ہیو ٹو اوبے دیٹ۔ ٹھیک، کوئی فرق نہیں پڑ رہا کس پارٹی کے ہیں آپ، کس پارٹی سے نہیں ہے، جو انہوں نے فیصلہ کر دیا وہ کر دیا۔ ٹھیک نصرت بھائی صاحبہ، ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ لائن پہ ہی رہے گا۔ ناظرین مختصر بریک تھا وٹھوں، بریک کھاں پہنچے کا گفتگو تھی ہے ان بابت ودھیک ڈسکشن کے اگیاں ودھائی ناسی۔ ویلکم بیک ناظرین، بیر وہاں کے پروگرام میں بھلی کار تھا کہ ہوں مجھ سے جو کہ پینلسٹ موجود ہیں، یعنی ضمیر صاحب نے ہلوں تھا۔ ضمیر صاحب آپ نے بات سنی نصرت صاحبہ کے کچھ پوائنٹس جن پر بڑی بات بھی ہو رہی ہے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے یہ کہہ دیا، لیکن اس پر یہ بھی بات ہوئی کہ کیا چیف جسٹس صاحب اکیلے سپریم کورٹ ہوتے ہیں، باقی جو ججز ہیں، جو سینئر موسٹ ججز ہیں، جو سارے پھر ان کا کیا سٹیٹس ہوگا۔ ایک اور چیز جو انہوں نے کہی کہ سپریم کورٹ بالکل سپریم ہے، ساری چیزیں ہیں، لیکن جس آئین کا حوالہ بار بار دیا جا رہا ہے اسی آئین میں یہ درج ہے کہ پارلیمنٹ سپریم کورٹ سے زیادہ سپریم ہے، پارلیمنٹ اگر چاہے تو پوری سپریم کورٹ کو ڈسمس کر سکتی ہے وہ سارے معاملات۔ اس پر بھی روشنی فرمائی کہ ساری صورتحال میں پارلیمنٹ کا جو کردار ہے۔ پھر ایک اور سوال جو سب کویشچن ہے کہ اگر کیونکہ الیکشن کمیشن کا جانب سے آغاز ہو چکا، کورٹ کی جانب سے آرڈرز آ چکے، حکومت مشاورت کر رہی ہے، اگر نہیں ہوتے الیکشن، اگر کوئی یہ سلسلہ آگے نہیں بڑھتا تو پھر کیا توہین عدالت کی کارروائی ہو سکتی ہے اس گورنمنٹ کے اگینسٹ؟ سب سے پہلے یہ آپ کا سوال ہے کہ سپریم کورٹ کیا ہے۔ آئین کے روح سے سپریم کورٹ جو ہے وہ تمام ججز پہ مشتمل ایک سٹنگ کو سپریم کورٹ کہا جاتا ہے، جس میں کوئی جونیئر سینئر نہیں ہوتا، اور جوڈیشل سسٹم میں کوئی چیف جسٹس باقی تمام ججز پہ کوئی سبقت نہیں رکھتا۔ تو اس وجہ سے باقی یہ چیز ہے کہ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ جو ہے وہ چیف جسٹس جو ہے وہ اگر کوئی بات کرتا ہے تو باقی ججز کے مقابلے میں اس کی کوئی قانونی زیادہ اہمیت ہے یا وقت ہے، تو یہ میرا خیال ہے اس کا ذاتی خیال ہے۔ تو چیف صاحب بھی ون آف دا امنگ ججز ایک جج ہی ہوتے ہیں۔ تو سپریم کورٹ کو پہلے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ آیا تمام ججز ایک ہی جگہ پہ اس مدعے پہ کنسنسس رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے۔ تو سو موٹو کا جو ایشو ہے وہ اس پہ بھی کوسچنائز ہے کہ آیا صرف چیف جسٹس ہی اس کو ایکسرسائز کرے گا، جبکہ آئین میں لفظ لکھا ہوا ہے سپریم کورٹ۔ تو کیا اب سپریم کورٹ اس 184(3) کے تحت صرف چیف جسٹس بن جاتا ہے، یا تمام ججز جو ہیں اس پہ بیٹھ کے اپنا رائے اور رد عمل دے سکتے ہیں؟ ایک یہ چیز ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ چیف صاحب جب اپنا اعتماد اپنے ادارے میں کھو بیٹھا تو باقی کہاں سے وہ توقع رکھے گا کہ میرے ان فیصلوں کو پذیرائی ملے؟ جب آپ کے فیصلے مسلسل اس طرح کا امپریشن دیں کہ وہ کسی کو صریحاً بینیفیشری کرنے کے لیے ہے، رٹ آف دا اسٹیٹ کو آپ نہیں مانتے، اس کو آپ اکوموڈیشن دینے کے لیے اگر اپنی پاورز ایکسرسائز کرتے ہیں تو سوال اٹھے گا۔ اگر آپ اداروں کی نہیں سنیں گے، جو اس میں فرض کریں الیکشن کا ایشو ہے، اس میں تمام ادارے جو انوالو ہیں جن کا ایک رول ہے، ان کو آپ نہیں سن رہے، نہیں مان رہے، تو آپ کے اس رائے کا احترام نہ کرنے پہ سوالات اٹھیں گے۔ اور دوسری بات یہ کہ ایک انڈیپینڈنٹ آئیڈینٹی ہے الیکشن کمیشن کی، اس کے پاور اگر آپ استعمال کرنے کا تاثر پیدا کریں گے تو پھر آپ کا فیصلہ ماننے سے قاصر رہیں گے۔
आगे चल के ये चीज़ होती है कि अगर ये फैसला आ भी गया है और उसकी इम्प्लीमेंटेशन अब एक सवाल वाली है कि आया ये फैसला इम्प्लीमेंट होने जाएगा या नहीं जाएगा। तो आइन और कानून में एक चीज़ वाज़ेह है, एक हमारा कानूनी फ्रेज़ है कि जो है जो आर्डर मानने वाला न हो उसको इग्नोर किया जाए, वुड आर्डर शुड बी इग्नोर्ड। अब उसमें ये चीज़ है कि इसका एक आप मुस्तकबिल जो है वो माजी करीब में एक मिसाल मिला आपको कि डैम का केस था, डैम फंड का। अब वो इम्प्लीमेंटेशन वाला केस ही नहीं था, वक्त के साथ वो इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। तो इस तरह फैसला देते वक्त जज को ये ज़हन में रखना चाहिए कि आइन, कानून और सिस्टम के रूह से ये मेरा फ़ैसला काबिल कबूल होगा या नहीं होगा। अगर काबिल कबूल नहीं है तो फिर इस चीज़ में, इस बहस में अगर कोई पढ़ता है तो मेरा ख्याल है कि वो इस तरह का सियासी एक इम्प्रेशन है कि फिर आपको जैसे समझा जाता है कि आप किसी को बेनिफिशरी करने के लिए या सियासी उमूर में मुदाखलत के तौर पे समझा जाता है। अब आगे चल के एक ऑप्शन बनता है कि ये फ़ैसला आ गया है, अब इसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती तो क्या होने जाएगा। अब जैसे है कि ये फ़ैसला रिलेटेड टू कई लोगों के साथ है कि इलेक्शन कमीशन भी इसमें इन्वॉल्व है। अब इलेक्शन कमीशन जो है वो 58 सेक्शन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के तहत एम्पावर्ड है, आइन के रूह से वो इंडिपेंडेंट है। वो आया मानती है नहीं मानती, उसकी भी अपनी जो है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल आइडेंटिटी है, वो भी इस पर रजिस्ट कर सकती है। और दूसरी बात कि जो एग्जेक्टिव्स हैं, एग्जेक्टिव्स अगर ये आपकी सिचुएशन देखते हैं और वहाँ पे ये समझते हैं ये फ़ैसला मानने जैसा नहीं है तो फिर पार्लियामेंट जो है उससे हट के एग्जेक्टिव्स भी अपना फ़ैसला सुनाते हैं। जैसे कल जो है वो अपना वफाकी काबीना ने फ़ैसला सुनाया। एग्जेक्टिव के पास क्या इख्तियार होता है कि फिर उस फैसले के ख़िलाफ़ या तो रिव्यू फाइल करे या अपील करे। अगर वो रिव्यू और अपील नहीं फाइल करना चाह रहे और वे समझ रहे हैं कि ये कानूनी तौर पे पहले ही एक सवाल है कि ये आया वैलिड है बेंच या नहीं है, इसका फ़ैसला तो फिर बाद की बात है, तो वो उसको हल करने के लिए रेफरेंस भी फाइल कर सकते हैं। और रेफरेंस के ज़रिए तमाम जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के जो मेंबरान हैं उस पर गौर व फिक्र करेंगे कि भाई ये मामला जहाँ से उठा है उससे लेके यहाँ तक का है या नहीं है। तो एग्जेक्टिव के हद तक ये है। बाकी रही पार्लियामेंट आइन के रूह से सुप्रीम है, मगर बदकिस्मती यहाँ ये रही है कि इसको सुप्रीम ना इदारों के सरबराहों ने माना है ना कभी जजेस ने माना है। क्योंकि जब डिक्टेटरशिप होती है तो इस पार्लियामेंट को आप जो है वो डायरेक्ट करते हैं कि भाई ये बावर्दी सदर भी हो जाएगा, इसको तमाम इख्तियारात भी होंगे कि जो चाहे अमेंड करे, जबकि वो इलेक्टेबल या इलेक्ट होके आया ही नहीं होता, वो डिक्टेटर होता है। तो जब जमहूरी दौर होता है तो उसमें आइन जो है वो तमाम इदारों को याद आ जाता है बस शमूल सुप्रीम कोर्ट के। तो इस सिचुएशन में अगर सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला आ गया है तो अल्टीमेटली पार्लियामेंट के पास ये इख्तियार हासिल है और आईनी इख्तियार हासिल है कि वो सादी मेजॉरिटी के साथ इस जजमेंट को कैंसिल कर सकते हैं, ठीक वोट करार दे देते हैं, कैंसिल कर सकते हैं। ठीक, ज़मीर साहब इसी पर सिद्दीकुल फारूक साहब के पास चले। सिद्दीकुल फारूक साहब, ज़मीर साहब ने अगेन बड़ा उस पर रोशनी डाली और हम सब इसका गिला भी करते रहते हैं, महसूस भी करते हैं कि पार्लियामेंट को वो इज़्ज़त, वो क्या जिस बालादस्ती का हम जिक्र करें वो नहीं मिलती है। पार्लियामेंट को इज़्ज़त दो, वोट को इज़्ज़त दो, वो सारी चीज़ों वो हम सुनते रहे। पार्लियामेंट को इज़्ज़त देने का सवाल है, वो जिम्मेदारी भी है बड़ी हैवी। क्या कहेंगे इस पर? मेरा ख्याल है नाजिया वो वक्त आ गया है कि पार्लियामेंट की बालादस्ती सब इदारों पर कायम कर दी जाए और जिन ऑप्शंस के जो तरीक़े हो सकते हैं इस मुतनाज़ा फैसले पर अमल दरामद न करने के वो रास्ते भी इख्तियार किए जाए। रह गई बात तो एक बड़ी मोटी बात है, जो अदलिया अपने अंदर तकसीम हो चुकी हुई है, इंतशार का शिकार है, जो अनापरस्ती की जद में है, इस वक्त जिद करके बैठे हुए हैं चीफ जस्टिस साहब जो ब्रदर जज हैं, बाकी जजों के बराबर ही के जज हैं वो भी, और वो बाकी जजों का ये हक और इख्तियार मानने के लिए तैयार ही नहीं कि वो भी इन आईनी उमूर पर राय दे सकते हैं और फैसले दे सकते हैं। वरना वो कहते बिल्कुल फुल कोर्ट का बेंच बनाते हैं
और वो इस पर गौर करे। लेकिन यूँ लगता है, होगा तो शायद नहीं, लेकिन यूँ लगता है जैसे चीफ जस्टिस साहब का कुछ ज़ाती मफाद है किसी चीज़ में, और वो बिल्कुल नहीं चाहते कि आज़ाद जज जो आइन की बालादस्ती में यकीन रखते हैं वो बैठें और इस पर गौर करके कोई फैसला दें। तो इसका हल बहरहाल अब वो वक्त आ गया है कि पार्लियामेंट ही इसका हल निकालेगी, पार्लियामेंट ही इंशाल्लाह फैसला करेगी, और ये अपना लाहे अमल, लाइन ऑफ एक्शन मुस्तकबिल के लिए भी एक यानी हमेशा के लिए ये एक रास्ता मुतय्यन हो जाए। ठीक, सर साहबा आप कुछ ऐड करना चाहेंगे इसमें? पार्लियामेंट ही अब कोई रास्ता निकाल सकती है ताकि मुस्तकबिल के लिए भी अगर कोई ऐसा इशू क्रिएट होता है तो उसका रास्ता तयन हो जाए, उसका मुतयन हो जाए। वो देखिए, सबसे पहले तो जो पार्लियामेंट ने लेजिस्लेशन की है उसको जो है उस पर अमल दरामद होना बहुत बाकी है। डेफिनेटली अभी हम जो एक देख रहे हैं ना कि एक पॉलिटिकल ऑफिस जो है वो सदर पाकिस्तान के ऑफिस में भी है, एक पॉलिटिकल नैरेटिव हमें अदलिया से भी सुनाई दे रहा है। तो ये पाकिस्तान के अंदर मतलब हमें इम्प्लिकेशंस देखनी है कि ये जो बहरान खड़ा हो रहा है क्या ये सिर्फ अदलिया की हद तक रहेगा या इलेक्शन की हद तक रहेगा, नहीं, इसका पाकिस्तान पे क्या इम्पैक्ट आ रहा है। यानी ये जो अदम इस्तेकाम पैदा हो रहा है, बेएतबारी पैदा हो रही है, बाइसेस नजर आ रहे हैं, इसका ओवरऑल पाकिस्तान पे क्या असर होगा। यानी ये जो चीज़ है ये बहुत अलार्मिंग है कि अदलिया ने जब दिल चाहा नजरिया ज़रूरत को इस्तेमाल किया। आज नजरिया ज़रूरत का एक नया शेप है। यानी अगर एक अदलिया अपने अंदर अपना वक़ार बरकरार रखने के नाकाम है, अगर चीफ जस्टिस के अंदर इतनी अना है कि वो बाकी जो जजेस है उनको उनका जायज मकाम या उनकी रिस्पेक्ट देने से काफिर है, और अदलिया के अंदर हमें एक तनाव नजर आ रहा है, तो मैं समझती हूँ कि उसको कहीं ना कहीं हमें फॉल्ट लाइन को दूर करना होगा। और पार्लियामेंट आइन के मुताबिक पार्लियामेंट सुप्रीम है, पार्लियामेंट को अपना किरदार अदा करना है तमाम अवामिल को सामने रखते हुए। और मैं दोबारा इस बात को दोहराऊंगी कि ये जो कहना है कि इलेक्शन 90 दिन में होने चाहिए, लेकिन ये भी तो बताएं कि किस ख्वाहिश के ऊपर जमहूरियत रिजॉल्व होनी चाहिए। यानी एक शख्स की जाती ख्वाहिश के ऊपर जो जमहूरियत रिजॉल्व हो या आइन को रीराइट करे अदालत, उसका जो है वो किस तरीके से उसका जो है तदारुक होगा या उसके ऊपर क्या एक्शन होना चाहिए। तो मैं ये बहुत सारे जो ये इश्यूज सामने आए हैं उन तमाम जमातों के लिए जिन्होंने पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत के इस्तेकाम के लिए कुर्बानियां दी हैं, रमाए फिक्र है और इसका हल तलाश करना है, क्योंकि मुसलसल इमरान खान साहब ने 2014 से एक इंतजार बरपा रखा है, हुकूमत में आने के बावजूद भी बरपा रखा है, और अपने प्राइम मिनिस्टर की जो है नो कॉन्फिडेंस मूव जो थी उसकी तहरीक की कामयाबी के बाद भी उस बहरान को बरपा रखा है, और अदलिया उसका जो है ना पार्ट एंड पार्सल है, विच इज वेरी अनफॉर्चुनेट, विच इज वेरी अलार्मिंग फॉर द कंट्री। और यकीनन पार्लियामेंट पे एक जो है कलेक्टिव विजडम उसका जो है वो मुजाहरा होना चाहिए, और पाकिस्तान को इस मुस्तकिल बहरान से निकालना होगा कि आइंदा जो है कोई भी ये ना हो कि एक जज का दिल चाहे तो वो गैर फंड बना दे, एक जज का दिल चाहे तो वो बिल्डिंगें गिरा दे, एक जज का दिल चाहे तो वो अपनी मर्जी से डील करके पैसे अपने फंड में रख ले, और एक जज का दिल चाहे तो वो जो है वो अपनी मर्जी के फैसले कर दे और अपने साथी जजेस को जो है वो बिल्कुल मैं समझती हूँ कि उनको कोई अहमियत न दे, उनको रिडेंडेंट बना दे। तो दिस इज वेरी अलार्मिंग सिचुएशन, और इसका हल निकालना है पार्लियामेंट को और पार्लियामेंटेरियंस को, सबको मिल बैठ के ये देखना होगा कि पाकिस्तान को इस मुद्दे के बहरान से कैसे निकाले। और मैं दूसरी बात दोबारा इस बात को कराऊंगी कि आप मुझे बताएं, मैं कहती हूँ इलेक्शन होने चाहिए, पीपल्स पार्टी कभी इलेक्शन से अनाउंस नहीं हुई, कभी नहीं हुई। हम इलेक्शन में हमेशा जाते हैं, चाहे हमारी 17 सीटें हो तब भी हम आके पार्लियामेंट में बैठते हैं, चाहे हमें 2018 के इलेक्शन पे शदीद तरीन तहफ़्फ़ुज़ात हो, आरटीआई सिस्टम बैठ जाए, उसके अवामे सामने आ जाए, हम फिर भी पार्लियामेंट का रास्ता अपनाते हैं। हमने कभी पार्लियामेंट से फरार नहीं किया कि कभी इलेक्शन से फरार अख्तियार नहीं की। लेकिन मैं ये कहूँगी कि वो शख्स
جس نے یہ پورا ایک سینیریو کریٹ کیا ہے، اگر اس کو اپنی مرضی کے رزلٹ نہیں ملے تو کیا وہ دوبارہ پارلیمنٹ کو قبول کرے گا؟ وہ دوبارہ اسمبلیاں تحلیل نہیں کرے گا؟ وہ دوبارہ جو ہے ملک کے مسائل کو اس طریقے سے جو ہے دائر نہیں کرے گا؟ باقی ہماری عدلیہ تو خود مختار ہے، وزارت دفاع بھی وہ چلائے گی، الیکشن کمیشن بھی وہ چلائے گی، پارلیمان بھی وہ چلائے گی، اور تمام انتظامی امور جو ہے وہ بھی وہ چلائے گی. تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ چیز کو ہم اپنے جنرل زبان کے اندر صرف عامریت اور جو ہے دیکھی ویریت ہی کہہ سکتے ہیں. جی نصرت صاحب، ٹھیک سر صاحب آپ کا پوائنٹ ہے. جی نصرت صاحب کیا رسپونڈ کریں گی؟ حکومت پارلیمنٹ سے رجوع کرنے کا، اس مستقل بحران کا کوئی مستقل حل نکالنے کا ارادہ رکھتی ہے، کیا کہیں گی؟ دیکھیے حکومت کے تو نہیں نظر آ رہا. حکومت کے پاس بالکل ان کا جو سچویشن ہے اس میں صرف یہ ہے کہ جی کسی نہ کسی طرح ان کی حکومت لنگر آن ہو، اور جتنے زیادہ دن وہ حکومت کر سکتے ہیں کرتے رہیں. وہ یہ دیکھے بغیر، یہ جانے بغیر کہ ان کے یہ 10-11 مہینوں میں پاکستان کہاں سے کہاں چلا گیا، اس کی اکانومی کدھر ڈوب کے ختم ہو گئی. پاکستان کی ترقی بالکل صفر پہ آ گئی ہے. ریمیٹنس ختم، ایکسپورٹ ختم، امپورٹ ختم، کارخانے لوگ باہر سارے لے کے چلے جا رہے ہیں. کرولا کے جس طرح وہ باہر لے گئے. بائکس کی جو سیل ہے وہ بے انتہا ختم ہوئی. اتنی مہنگائی ہے کہ لوگوں کو 3 وقت کا کھانا تو بہت دور کی بات 1 وقت کا رہ گیا، اور وہ 1 وقت کا بھی ملے گا یا نہیں ملے گا ان کو پرواہ نہیں ہے. ان کو صرف اپنی حکومت چلانی ہے. ان کو صرف ایسے ادارے پہ تنقید کرنی ہے جو کہ جس کی عزت ابھی بھی پورے پاکستان میں موجود ہے، کہ جب بھی 2 لوگوں کی لڑائی ہوتی ہے تو آخر میں بات کی جاتی ہے میں تمہیں کورٹ میں دیکھوں گا. یعنی اس کا اعتماد ہے کورٹ کے اوپر کہ کورٹ صحیح فیصلہ کرے گی. اب اعتزاز سے جس طرح بات کر رہے تھے، انہوں نے باقاعدگی سے یہ بات کہی کہ یہ فیصلہ وہی آئے گا جو کہ پہلے تھا، صرف ڈیٹ آگے کی گئی ہے. لیکن حکومت اس کے بیچ میں بہت ہرڈل کریٹ کرے گی. وہ چیف جسٹس اور باقی جو 2-3 ججز ہیں ان کے خلاف کافی کارروائی کی جائے گی، اور ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے. جو کل ایک اس پہ چینل پہ میں سن رہی تھی کہ وہ کہہ رہے تھے کہ وہ اکیلے کھڑے ہوئے کورٹ روم میں وہ رو رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے مجھے اس طرح کی دھمکیاں آئی ہیں کہ تمہارے بچوں کو ہم یہ کر دیں گے، تمہاری فیملی کو یہ کر دیں گے. تو یہ جو سسلین مافیا کا ایک خطاب ملا تھا وہ ایسے ہی تو نہیں مل گیا تھا. ڈیفینیٹلی اس کے پیچھے بہت لمبی ہسٹری ہے، اور وہی ہسٹری ابھی بھی چل رہی ہے. کس طرح مریم صفدر صاحبہ جلسے میں کھڑے ہو کے ججز جو پریزنٹ ججز ہیں ان کے نام لے کے، ان کی تصویریں لے کے ان کو دھمکیاں دیتی ہیں، اور ان کے بارے میں کچھ نہیں ہوتا. جبکہ ہمارا ایکس پرائم منسٹر صرف اتنی سی بات کر رہا ہے کہ میں جب دوبارہ اس میں آؤں گا تو میں آ کے آپ کے خلاف مقدمہ کروں گا. اس میں اور اس میں آسمان زمین کا فرق ہے. لیکن اس کے باوجود وہ گئے، انہوں نے معافی مانگی. وہ ایون مجسٹریٹ زیبا کے اس میں بھی گئے آفس میں، وہ وہاں پہ نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود ان کے پیچھے پڑے رہے. آج اللہ کا شکر ہے وہ اس چیز سے بھی نکل گئے، اور فورن فنڈنگ سے بھی نکل گئے. بہت ساری ایسی چیزیں جو عام خواہ ان کے اوپر مسلط کی گئی تھی ان کو بدنام کرنے کے لیے، ان کو سزا دینے کے لیے، انشاءاللہ آستہ وہ چیزیں ختم ہو جائیں گی. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ججز نے جو فیصلہ کیا ہے وہ قائم رہے گا. حکومت اپنا جتنا مرضی پریشر ڈال لے یا اپنے جتنے مرضی حرکتیں کر لے، اس سے فرق نہیں پڑے گا. پاکستان انشاءاللہ پراسپر کرے گا، اوپر کی طرف جائے گا. الیکشن ہو، جو بھی جماعت آ جائے، چاہے ان کی جماعت آ جائے، لیکن یہ 9 جماعتوں 13 جماعتوں کا ملغبہ سب موجود نہ ہو جس میں پتہ ہی نہ ہو کہ کون کیا کر رہا ہے اور کون کیا کر سکتا ہے، اور اس کے نتائج بھی مانے جائیں گے. جو کہ بار بار یہ سوال آتا ہے نصرت صاحبہ کہ الیکشن ہو جاتا ہے تو اس کے نتائج بھی مانے جائیں گے. جی بالکل انشاءاللہ. ٹھیک ضمیر صاحب آخری کمنٹ. بات عرض کروں. جی جی دیکھیے جب ایسے ججز سپریم کورٹ میں بیٹھے ہوں جو ملزموں کو اپنے گھر میں پناہ دے، اور جنہیں یہ پیغام دیا جائے کہ پورا ٹرک ہمارے ساتھ ہے، اور اسی طرح سے ان کے خلاف ریفرنسز آ رہے، تو وہ کیا کریں؟ اور سپریم کورٹ متنازع بن چکی ہو، گروہ بندی کا شکار ہو، وہاں کہاں انصاف ہو؟ یہ اعتزاز احسن صاحب کی بات کر رہی ہیں. اعتزاز احسن کا جھگڑا یہ ہے کہ وہ جناب نواز شریف کو انہوں نے یہ کہا کہ مجھے ٹکٹ دے دیں. ٹکٹ نہ ملا تو انہوں نے کہا اچھا پھر میری بیوی کے مقابلے میں آپ اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا نہ کریں. ہمارے کینڈیڈیٹس تھے، وہ ان کی بات نہیں مانی گئی. اس دن سے یہ دشمن ہوئے رہ گئے. کھوسا صاحب شاید ان کے سامنے بھی کوئی مبینہ طور پر کوئی گاجر لٹک رہی ہے یا کیا ہے، میں کچھ کہہ نہیں سکتا. ٹھیک. بہرحال صدیق الفاروق صاحب ایک الگ رائے موجود ہے. ضمیر صاحب جو ادر سائیڈ آف دا سٹوری ہے وہ ہمیں نصرت صاحبہ نے بتائی.
آپ اس کو کیا دیکھتے ہیں کہ وہ بالکل اس طریقے سے ولنگلی اور انٹینشنلی یہ ساری ایک کنٹروورسی حکومت کی جانب سے کریٹ کی جا رہی ہے تاکہ وہ کنٹروورسیز بڑھیں، یہ محاذ آرائی بڑھتی رہے، لیکن اس محاذ آرائی کا کسی کو کچھ ملنا نہیں ہے؟ عرض یہ ہے کہ اگر ہم اس چیز کو مان لیں کہ حکومت کی طرف سے یہ چیز کی ہے جاری ہے اور اس کا مقصد ان کی طرف سے یہ ہے کہ ڈیلنگ ٹیکٹکس، تو سوال یہ ہے کہ گراؤنڈ کون مہیا کر رہا ہے؟ جی، آپ کو بینگ اے پلیئر پچ کون مہیا کر رہا ہے؟ کہ آیا اگر یہ سپریم کورٹ اس طرح کے معاملات کر کے اور ان کو اگر اس طرح کے امپریشن میں لے کے جا رہی ہے کہ یہ جو ڈیلے ہو رہی ہے وہ حکومت کی طرف سے ہو رہی ہے، تو میرا خیال ہے کہ حکومت کی طرف سے نہیں ہے، اور یہ ان کے اپنے ان تمام ایشوز کو جو جس طرح وہ اس کو لیتے ہیں اور پھر اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں، پھر اس کو جو ہے پرائرٹی پہ رکھتے ہیں، پھر ہم خیالات لوگوں کو ساتھ لیتے ہیں، باقی ججز کو اگنور کرتے ہیں، تمام سیاسی جماعتوں کا جو ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ الیکشن سے واسطہ ہے۔ اگر آپ الیکشن کمیشن کو دیکھیں یا الیکشن کے پروسیس کو دیکھو تو وہ وہاں پہ الیکشن کے پروسیس اور الیکشن کمیشن کا وجود سیاسی پارٹیوں میں سے وہ ہے نہیں، ان کو آپ بائی پاس کر کے یہ چیزیں دے رہے ہیں، اور پھر آگے چل کے کوئی اس کو یہ کہے کہ یہ انتظامیہ کا یا حکومت کا یہ جو ہے وہ ایجنڈا ہو سکتا ہے، تو میں اس کو نہیں مانتا۔ ٹھیک ضمیر صاحب، بہت شکریہ آپ کا، صدیق الفاروق صاحب، سحر کامران صاحبہ، نصرت واحد صاحب، آپ سب نے ٹائم نکالا آج کے پروگرام کے لیے۔ ناظرین، گفتگو وہاں بدھی، پنجے فیڈ بیک آگے کا جو جلد وہاں سے ملاقات کرنا سے تیسا اجازت، اللہ حافظ۔